जरूरत है कि अच्छा रिश्ता वही है जिसको हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अच्छा बताया है। इसीलिए चाहिए कि अगर आपकी बेटी के लिए अच्छा और दीनदार रिश्ता आए जो जरूरी तकाजों को पूरा करने वाला हो तो उसको ठुकराना नहीं चाहिए बल्कि उसको अपना लेना चाहिए, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई ऐसा शख्स तुम्हारे लड़की के लिए रिश्ता भेजे जिसके खल्को दीन से तुम राजी हो, उससे तुम निकाह कर दो, और अगर ना करोगे तो जमीन में फसाद और फितना पैदा करोगे। प्यारे दोस्तों, मालूम हुआ कि बिला वजह रिश्ता ठुकराना अल्लाह की नाराजगी का सबब है, और जब लड़की वाले रिश्ते को रोकेंगे तो फिर मुआशरे में फसाद का डर है, फिर ऐसे मुआशरे में फितने फैलेंगे और फिर ऐसे मुआशरे में फसाद ही फसाद होगा। अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हो आप सभी को उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि जो वो कौन सी औरतें हैं जो घर बर्बाद कर देती हैं और उनका शौहर जो होता है वो गरीब हो जाता है उनकी शादी होने से। तो वो कौन सी औरतें हैं, तो आज हम देखेंगे कि वो कौन सी औरतें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को कि कौन सी औरतें हैं जो घर को बर्बाद कर देती हैं और उनके घर में जाने से खैर व बरकत भी उड़ जाती है। तो देखिए कौन सी औरतें हैं वो। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। प्यारे दोस्तों, हम आपसे सवाल करते हैं कि आप ही हमें बताइए कि अच्छे रिश्ते के लिए क्या चीजें होनी चाहिए। जरा सोचिए कि अच्छा रिश्ता कौन सा होगा, जो मयार हमने बनाया हुआ, या फिर वो रिश्ता अच्छा होगा जिसका मयार हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बनाया है। याद रहे कि हर बाप अपने बेटे के और अपनी बेटी के लिए अच्छे रिश्ते की तलाश का ही सोचता है, लेकिन हर बाप को ये भी सोचने की जरूरत है कि अच्छा रिश्ता वही है जिसको हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अच्छा बताया है। इसीलिए चाहिए कि अगर आपकी बेटी के लिए अच्छा और दीनदार रिश्ता आए जो जरूरी तकाजों को पूरा करने वाला हो तो उसको ठुकराना नहीं चाहिए बल्कि उसको अपना लेना चाहिए, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई ऐसा शख्स तुम्हारे लड़की के लिए रिश्ता भेजे जिसके खल्को दीन से तुम राजी हो, उससे तुम निकाह कर दो, और अगर ना करोगे तो जमीन में फसाद और फितना पैदा करोगे। प्यारे दोस्तों, मालूम हुआ कि बिला वजह रिश्ता ठुकराना अल्लाह की नाराजगी का सबब है, और जब लड़की वाले रिश्ते को रोकेंगे तो फिर मुआशरे में फसाद का डर है, फिर ऐसे मुआशरे में फितने फैलेंगे और फिर ऐसे मुआशरे में फसाद ही फसाद होगा। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे थे ऐसी औरत से निकाह की कि जिससे निकाह करने वाला गरीब हो जाता है। तो चलिए आपको इस बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान बताते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या फरमाया है। जिस शख्स ने किसी औरत से उसकी इज्जत की वजह से निकाह किया तो अल्लाह ताला उसकी गुर्बत में इजाफा कर देगा, यानी कि किसी औरत से इस वजह से शादी की थी कि उसकी मालो दौलत मेरे हाथ आ जाएगी, मेरी जिंदगी बदल जाएगी, पैसा हाथ आ जाएगा और मैं अमीर इंसान बन जाऊंगा। तो इस लालच की वजह से शादी करने के बारे में वाज़ेह तौर पर फरमाया गया कि ऐसा शख्स अमीर नहीं होगा बल्कि उसकी गुर्बत में इजाफा होगा और वो गरीबों वाली जिंदगी गुजारा करेगा। ऐसी औरत से निकाह करने से मना फरमाया गया है जो कि मर्द इसी खुशी में इस औरत से शादी करेगा तो उसकी अमीरी नहीं बल्कि उसकी गुर्बत में इजाफा होगा। और फरमाया कि जिसने औरत से उसके हस्बो नसब या उसकी बड़ाई की वजह से शादी की तो अल्लाह ताला उसकी कमीनगी को बढ़ा देगा। प्यारे दोस्तों, अब खुद ही सोच लीजिए कि हमारा तय किया हुआ मयार हमें किस तरफ लेकर जाएगा। याद रहे कि औरत का अपना मुकद्दर है,
اور اس کے مقدر میں جو کچھ لکھ دیا گیا وہ اس کو اس کی وجہ سے اس کے گھر والوں کو مل کر ہی رہے گا۔ اسی لیے چاہیے کہ لالچ کو اپنے ذہن میں جگہ نہ دی جائے اور بجائے لڑکی کی دولت پر نظر رکھنے کے اس کی دینداری کو پرکھا جائے، اس کے اخلاق کو دیکھا جائے، اس کی شرافت کو دیکھا جائے، جبکہ آپ کا گھر دہیج کی لعنت سے نہ بھرے بلکہ سکون کی زندگی آپ کو نصیب ہو۔ یاد رہے کہ 3 قسم کی عورتیں کبھی بھی اپنا گھر آباد نہیں کر سکتی۔ ایک، جھوٹ بولنے والی۔ یاد رہے کہ جھوٹ کی بنیاد پر بنے رشتے بہت ہی جلد ٹوٹ جاتے ہیں۔ اور دوسری بات، بغض رکھنے والی۔ یاد رکھے حضرت علی شیر خدا نے ارشاد فرمایا کہ بغض کی وجہ سے گھر کی خیر و برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور تیسری بات، دھوکہ دینے والی عورت۔ دھوکہ دینے والی عورت کبھی بھی اپنے گھر کو آباد نہیں کر سکتی۔ پیارے دوستو، شادی یعنی نکاح زندگی کا ایسا معاملہ ہے جو زندگی بھر کا معاملہ ہے، کیونکہ نکاح کا بندھن ایسا بندھن ہے جو دونوں پریواروں کی زندگی بھر کے بندھن کو بندھن میں باندھ دیتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب بھی فیصلہ کیا جائے تو سوچ سمجھ کر کیا جائے، چاہے لڑکے کے لیے لڑکی کا انتخاب ہو یا لڑکی کے لیے لڑکے کا انتخاب ہو۔ اس میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے بلکہ احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ اور اللہ کے محبوب بن جاؤ۔ ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ دولت ہاتھ آ جائے، چاہے جیسے بھی ہو، بس دولت ہاتھ آ جائے۔ پہلے دوستو، اگر بات کی جائے لڑکی والوں کی تو وہ بھی یہی خواہش رکھتے ہیں کہ لڑکا خوبصورت ہو، آج کے دور کی ماڈرن سوچ رکھتا ہو، فیشنیبل ہو، ماں باپ کی جائیداد اور کاروبار کا اکیلا وارث ہو، لڑکا نوٹوں میں کھیلتا ہو، چاہے دولت حلال کی ہو یا حرام کی ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، بس دولت ہونی چاہیے۔ کچھ لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ لڑکا باہری ملک میں جاب پر ہو، ڈالر کماتا ہو، بس جتنا بھی معیار طے ہوتا ہے وہ دنیاوی مال و دولت پر ہی ہوتا ہے۔ اور جب اس طرح کے معیار لے کر رشتے بنانے کی کوشش کی جاتی ہے تو ہر بار لڑکے والوں کو خالی ہاتھ لوٹنا پڑتا ہے اور لڑکی والے ہر آنے والے رشتے کو ٹھکراتے رہتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، تو اب آپ ہی ہمیں بتائیے کہ اچھے رشتے کے لیے کیا چیزیں ہونی چاہیے۔ پیارے دوستو، اگر کوئی رشتہ بھیجے تو اس رشتے کو ٹھکرانا نہیں چاہیے۔ اگر وہ ضروری تقاضوں کو پورا کرتا ہے تو اسے ٹھکرانا نہیں چاہیے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص تمہارے لڑکی کے لیے رشتہ بھیجے جس کے خلق و دین سے تم راضی ہو، اس سے تم نکاح کر دو، اور اگر نہ کرو گے تو زمین میں فساد اور فتنہ پیدا کرو گے۔ پیارے دوستو، معلوم یہ ہوا کہ بلا وجہ رشتہ ٹھکرانا اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے، اور جب لڑکی والے رشتے کو روکیں گے، آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ وہ کون سی عورتیں ہیں جو کہ گھر کو برباد کر دیتی ہیں اور گھر میں جاتے ہوئے ان کا شوہر جو ہوتا ہے وہ غریب ہو جاتا ہے۔ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، تو اگر آپ کو سمجھ آ گیا ہے تو ویڈیو کو صدقہ جاری سمجھ کر اسے شیئر کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی اس کے بارے میں جانکاری ہو۔ تو چلیے ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔